مرحبا مرحبا يا رسول الله سلم على مرحبا مرحبا يا رسول الله محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب وعجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله وعلى محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قلبك المنير यानी 12 तारीख रबीउल अव्वल दुशंबे के दिन बाद 6750 बरस के ज़माना आदम से मतलब एक कदम से शाहत हुदूस पर दलवा फुरूज हुई यानी सैयद कौनाइन सुल्तान दाराइन अका इनामदार ताजदार मदीना अहमद मुस्तफा मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजर जाहू दलाल से दौलत सराय इकबाल में नुजूम इज़लाल फरमाया या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका